अस्सलाम वालेकुम। बड़ी बात के साथ मैं हूं आदिल शाहजेब। कोरोना की वबा ने जहां हर शुबे ज़िंदगी को मुतासर किया, मुतासर अफराद की तादाद कई गुना बढ़ चुकी है, सेहत का निज़ाम दबाव में है, मईशत मुतासर हो रही है, लेकिन गुज़श्ता कुछ अरसे में आहिस्ता आहिस्ता किसी न किसी शक्ल में पाबंदियों के साथ ज़िंदगी आगे बढ़ रही है। कारोबार खुल चुके हैं, आम ज़िंदगी आहिस्ता आहिस्ता रवां दवां है, लेकिन तालीम का शुबा एक ऐसा अहम शुबा है जो अब तक बहाल नहीं हो सका। स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ को लॉकडाउन के आगाज़ पर ही बंद कर दिया गया था। वफाकी वज़ीर तालीम शफकत महमूद 13 मार्च को तालीमी इदारों को उन्होंने 5 अप्रैल तक बंद करने का ऐलान किया था, जिसके बाद मार्च में इस तारीख को बढ़ाकर 31 मई कर दिया गया था। और बाद में जहां दीगर शुबों और कारोबार को शराइत के साथ खोलने की इजाज़त दी गई SOPs के साथ, तालीमी इदारों की बंदिश में 15 जुलाई तक इजाफा कर दिया गया। अब जाहिर है तालीमी इदारों में समाजी फासलों का ख्याल रखना जो है तकरीबन नामुमकिन है, खुसूसन स्कूल्स में बच्चे को छोटी सी क्लास में काफ़ी बड़ी तादाद में करीब करीब बिठाना पड़ता है। लेकिन ये सवाल भी अपनी जगह अहम है कि निज़ाम तालीम कब तक इस तरह से चलता रहेगा, कब तक ऑनलाइन रहेगा, कब तक स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ बंद रखी जा सकती हैं। पाकिस्तान में स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स जो हैं वो सिर्फ तालीम ही नहीं बल्कि उनके मुस्तकबिल पर ये सारी चीज़ें असरअंदाज हो सकती हैं। हुकूमत ने फ़िलहाल तो इम्तिहानात के लिए एक पॉलिसी मुरतब की है जिसके तहत इम्तिहानात नहीं होंगे, लेकिन स्टूडेंट्स को अगली क्लासों में प्रमोट कर दिया जाएगा। ये फैसला स्कूल्स की हद तक तो काबिल कबूल हो सकता है, काबिल अमल हो सकता है, लेकिन फिर कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ के लिए कितना काबिल अमल है, ये यकीनन एक बड़ा सवाल है। क्योंकि बहरहाल स्टूडेंट्स ने कॉलेजेस से यूनिवर्सिटीज़ में जाना है, जहाँ पहले ही अब तक कोरोना की वबा फैलने के बाद तदरीसी निज़ाम को इस तरीके से डाला नहीं जा सका जिसके दावे किए गए। HEC ने यूनिवर्सिटीज़ को मुकम्मल तौर पर बंद करने की बजाय ऑनलाइन क्लासेस इंट्रोड्यूस करवाई, फिर उसको एक अच्छा और बरवक्त फैसला करार दिया गया, लेकिन इस पर अमल दरामद ने शदीद एतराज़ात और सवालात को जन्म दिया। सैकड़ों मैसेजेस सिर्फ हमारे पास आए कि आप इस पे प्रोग्राम करें। ऑनलाइन क्लासेस में जो दुश्वारीज़ थी, जो मुश्किलात थी, स्टूडेंट्स को ऑनलाइन क्लासेस में इंटरनेट के मसाइल का सामना करना पड़ा, तकनीकी मसाइल आड़े आए। ख़ास तौर पर दूर दराज इलाके जो हैं, बलूचिस्तान के हो गए या सिंध के दूर दराज इलाके हो गए, कबायली इलाका जात जो कि अब खैबर पुख्तूनख्वा का हिस्सा हैं, डिस्ट्रिक्ट्स हैं, वहाँ हज़ारों की तादाद में स्टूडेंट्स ने ये शिकवे किए हमसे कि उन्हें ना तो मुनासिब इंटरनेट की सहूलत मुयस्सर है, ना ही उनके लिए मुमकिन है कि वो बार बार क्लास के लिए दूर दराज मकामात तक का सफ़र कर सकें। ये मसाइल आना ही थे क्योंकि पाकिस्तान में ऑनलाइन का जो निज़ाम तालीम है उस पर पहले ना तो तवज्जो दी गई, ना उसकी ज़रूरत महसूस की गई जितनी ज़रूरत थी हमें दुनिया के साथ चलने की। स्पेशली टेक्नोलॉजी को लेकर हम सोए रहे इस पूरे अरसे में। इस अहम मामले पर बड़ी बात में हमने चेयरमैन HEC डॉक्टर तारिक बनूरी से 2-3 दफ़ा काफ़ी तफसीली गुफ्तगू की, जिसके बाद उन्होंने तमाम यूनिवर्सिटीज़ को अपने ऑनलाइन निज़ाम तालीम को स्टैंडर्डाइज करने की हिदायत भी जारी की थी और ये भी कहा था कि हायर एजुकेशन कमीशन इस मामले में मुकम्मल ताउन फराम करेगा डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ को। चले डॉक्टर साहब, ये तो इट्स वेरी इंकरेजिंग कि आपकी कमिटमेंट ये है कि तमाम मसाइल स्टूडेंट्स के हल करेंगे। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने मुझसे रब्ता किया फेसबुक पर, ट्विटर पर। 2 बड़े मसाइल हैं उनके, एक तो जो मटीरियल है उससे मुतालिक, लेकिन दूसरा अहम मसला इंटरनेट का है, जो खुसूसन दूर दराज इलाके हैं उनसे ताल्लुक़ रखने वाले लोग, उनको डाउनलोडिंग का मसला है, लोड शेडिंग का मसला है। इसको कैसे हल करेंगे आप? जो पहले वाला इशू है क्वालिटी का, ये तो यूनिवर्सिटी ने खुद हल करना है। इन द सेंस के उसमें 3 इश्यूज हैं। एक तो ये है कि यूनिवर्सिटी के पास लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम है या नहीं है। तो कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी थी जिनका ये लर्निंग मैनेजमेंट सिस्टम सही तौर से चला नहीं था या ऑपरेशनलाइज नहीं था, उन्होंने शुरू कर दिया, जिनको हमने कहा कि जब तक आपका सिस्टम ठीक नहीं होगा आप ये कोर्सेज फिल वक्त रोक दें। तो वो अब लगे हुए हैं अपने सिस्टम को ठीक करने में। दूसरा इशू ये था कि जो टीचर्स हैं वो जो पढ़ा रहे हैं, तो स्टूडेंट्स ने ये कंप्लेन किया कि ये टीचर्स जो हैं ऑनलाइन उस पर सही तौर से हमें नहीं कम्युनिकेट कर पा रहे, या उनको तरीका नहीं आता, या उनके कोई प्रॉब्लम्स हैं। सो उसको भी पहले लेवल पे तो हमने उसको यूनिवर्सिटी को कहा है कि जी आप इसको एग्जामिन करें। देखें, ऑनलाइन में सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो कुछ भी है वो अगर एक ऑनलाइन सिस्टम से हुआ है तो उसका रिकॉर्ड मौजूद है।
تو ہم نے وائس چانسلر سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ جہاں پہ آپ کو زیادہ کمپلین آ رہے ہیں وہاں پہ آپ جا کے خود دیکھیں کہ یہ چیز ٹھیک ہے کہ نہیں ہے۔ ایچ ای سی کی جانب سے نہ صرف آن لائن کلاسز کی مانیٹرنگ کا فیصلہ کیا گیا بلکہ ان تمام یونیورسٹیز جہاں اس قسم کے مسائل آ رہے تھے ان کی تکنیکی مدد کا بھی فیصلہ کیا گیا۔ ان تمام کوششوں کے کیا نتائج نکلے، کیا اسٹوڈنٹس اب آن لائن کلاسز سے مطمئن نظر آ رہے ہیں؟ کیونکہ ہمارے پاس جو فیڈ بیک آیا، جو ہمارے پاس چیزیں شیئر کی گئی، اس سے تو لگ رہا یہی ہے کہ ایچ ای سی کی جو کاوشیں تھیں وہ کوئی زیادہ کامیاب یا برابر ثابت نہیں ہوئی۔ اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ آن لائن کلاسز سے زیادہ مطمئن نہیں لگ رہے۔ اس وقت اسٹوڈنٹس اور یونیورسٹیز کو کن مسائل کا سامنا ہے؟ ہمارے نمائندہ خصوصی ریاض الحق نے مختلف یونیورسٹیز کے اسٹوڈنٹ سے بات کی، انہوں نے ایک تفصیلی پیکج تیار کیا، پہلے وہ دیکھتے ہیں۔ اس وقت ہم انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی اسلام آباد کی سب سے بڑی جو یونیورسٹی ہے اور 30,000 سے زائد طلبہ و طالبات ہے یہاں پہ موجود ہیں، اس میں ہم کھڑے ہیں۔ لیکن نہ صرف یہ یونیورسٹی بند ہے بلکہ ملک بھر کی 200 سے زائد جو یونیورسٹی پبلک اور جو پرائیویٹ ہیں وہ بند ہیں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے جب سے لاک ڈاؤن شروع ہوا ہے تو ایک آن لائن ایجوکیشن کا جو تھا ہائر ایجوکیشن کے لیے سیکٹر کے لیے اناؤنس کیا تھا، اور باقاعدہ یہ بھی اناؤنس ہوا تھا کہ اس کی باقاعدہ پھر مانیٹرنگ ہوگی اور یہ سارے معاملات ہوں گے، لیکن اس میں بہت زیادہ مسائل آ رہے ہیں۔ لیکن ایچ ای سی کے اینڈ پہ بھی کافی مسائل ہیں۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ شاید ہمارے پاس جو مشورے ہیں یا دوسری چیزیں اس سے زائد شاید بہت زیادہ کچھ نہیں ہے، ہم ٹیکنیکلی شاید بہت زیادہ ہیلپ نہ کر سکیں، ہم مشاورت تو کر سکتے ہیں، ہم گائیڈ لائنس تو دے سکتے ہیں، لیکن بہت زیادہ ہم جو تکنیکی جو ہیلپ ہے وہ یونیورسٹیز کی اس طرح نہیں کر سکیں۔ اس کے ساتھ وائس چانسلر سے جب ہم نے بات کی اور جو ان کی طرف سے ایک نقطہ نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس جو وسائل ہیں وہ بہت زیادہ اس طرح نہیں ہے کہ ہم ایک ہائی ٹیک تعلیم اور امتحانات کا سلسلہ ورچولی یا آن لائن شروع کر سکیں۔ تو بہت سے ریسنٹلی ابھی جو ایک ایچ ای سی میں میٹنگ ہوئی جس میں وائس چانسلرز کی جو میٹنگ تھی اس میں یہی تھا کہ کیسے اب جو وائرس کا معاملہ ہے جو شاید آگے بڑھے تو اس میں آن لائن پہ زیادہ ہمیں فوکس کرنا ہوگا۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن کے چیئرمین طارق بنوری صاحب نے یہ کہا، لیکن فوکس کرنا ہوگا، یہ کیسے فوکس کرنا ہوگا، کیسے آگے بڑھنا ہوگا، وی سیز اس بارے میں خاصے پریشان ہیں۔ اور ایک اور جو مسائل آ رہے ہیں جس سے پتہ لگتا ہے کہ وسائل کا کتنا بڑا اس میں عمل دخل ہے کہ جو وائس چانسلرز جو پبلک سیکٹر کے ہیں وہ بہت سی چیزوں میں اسٹرگل کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اور یونیورسٹیز پبلک سیکٹر کی اسٹرگل کر رہی ہیں، لیکن جو پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز ہیں وہ زیادہ اس میں پروکٹیو نظر آ رہی ہیں، ان کی کلاسز بھی طریقے سے ہو رہی ہیں۔ ایک اسلام آباد کی نجی یونیورسٹی کے ایک ڈپارٹمنٹ کے ڈین سے میری بات ہو رہی تھی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ ہم باقاعدہ طور پہ جو دور دراز کے علاقے ہیں ان تک جو بچے ہیں ان کو سی ڈیز اور ہارڈ ڈسک میں ہم ان تک جو کلاسز ہیں وہ پہنچا رہے ہیں تاکہ آگے جب امتحانات ہوں گے تو اس قسم کا ہمیں کوئی مسئلہ نہ ہو۔ تو یہ ایک آپشن ہے جس کو پرائیویٹ سیکٹر کی یونیورسٹیز جو ہے اپنا رہی ہیں۔ پبلک سیکٹر کی یونیورسٹیز کافی گم و گو میں ہیں کہ کیسے یہ کیا جائے، وسائل کے ایشوز بھی ہیں، اور سب سے بڑا جو ایشو آ رہا ہے وہ کیپیسٹی کا ایشو ہے۔ ظاہر ہے یہ ایک ایسا مسئلہ ہے کہ جو ملک بھر کی یونیورسٹیز کے لیے، تعلیمی اداروں کے لیے ایک نیا تجربہ ہے کہ کیسے اچانک یہ فیصلہ ہوا کہ جی آن لائن کلاسز ہوں گی، اب آن لائن امتحانات کی بھی بات ہو رہی ہے، تو یہ ایک ظاہر ہے ایک چیلنج تو ہے۔ تو جب وائس چانسلر کے اینڈ پہ یہ ایک مسئلہ ہے کہ وہ کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو بہتر سے بہتر کیا جائے کم وقت میں، کیونکہ ظاہر ہے جب یہ پرولونگ کرے گا، اب آگے آن لائن ایڈمیشنز کی بھی بات چل رہی ہے، وہ ایک چیلنج بھی ہے، اس کو دیکھتے ہیں کہ کیسے یونیورسٹیز اور وائس چانسلرز کیسے اس کو ہینڈل کرتے ہیں۔ یہ تو ایک مسئلہ ہو گیا وائس چانسلر کی طرف سے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے وہ بھی بھرپور کوشش کر رہا ہے کہ یونیورسٹیز تک جتنا بہتر ہو سکے ایڈوائزریز ہو گئی یا دوسرے معاملات ہو گئے، اور وہ لیکن ظاہر ان کو بھی چیلنجز آ رہے ہیں کیونکہ بہت سی چیزیں شاید اس طرح کنوے نہیں ہو پا رہی، پریکٹیکلی شاید بہت چیزیں اس طرح نہیں ہو پا رہی، تو ظاہر ہے یہ مسئلہ بھی ہو رہا ہے۔ لیکن اس سلسلے میں ہمیں بہت سے طلبہ و طالبات نے ہمیں ویڈیوز بھیجیں ہم نیوز کے بڑی بات کے پروگرام کے لیے، اور اپنی انہوں نے جو شکایات تھی درج کروائیں۔ تو آئیے دیکھتے ہیں کہ جو طلبہ و طالبات تھے ان کے کیا مسائل تھے۔ میں ہوں حافظ ریحان، جی سی یونیورسٹی فیصل آباد سے۔ میں ٹوبر ٹیکسنگ کے گاؤں سے تعلق رکھتا ہوں جہاں پہ 2G نیٹ بھی اویلیبل نہیں ہے، تو میرے لیے اسائنمنٹس لکھنا ایک بہت انتہائی مشکل کام ہے۔ اس کے علاوہ اسائنمنٹ لکھنے میں ہم بالکل کچھ بھی لرن نہیں کر پا رہے۔
اور دوسرا یہ ہمارے میجر سبجیکٹس چل رہے ہیں, ہم نے ایم فل کے ٹیسٹ بھی دینے ہیں, تو اگر ہمارے پاس کنسیپٹ نہیں ہوں گے تو ہم کیسے وہ ٹیسٹ دے پائیں گے. تو کائنڈلی ہماری حکام بالا سے گزارش ہے کہ ہمیں سیمیسٹر بریک دیا جائے اور ہماری آن لائن کلاسوں والا کام کی نسبت ہمارا کورس ورک باقاعدہ ریگولرلی کمپلیٹ کروایا جائے. میرا نام عمار یاسر ہے, میرا تعلق گلگت بلتستان سے ہے اور میں جی سی فیصل آباد میں پڑھتا ہوں. آج کل یہ خبر سننے کو آ رہا ہے کہ آن لائن کلاسز کا نظام سٹارٹ ہونے جا رہا ہے. اس حوالے سے ہمارا ایک مطالبہ ہے کہ اس کے نعم البدل کوئی اور تجاویز پر غور کیا جائے, کیونکہ ادھر گلگت بلتستان میں ایک تو لائٹ کا ایشو ہے اور دوسرا نیٹ کا. یہاں پر تو 3G 4G چلتا ہی نہیں ہے اور 2G چلتا ہے, اور 2G کے ساتھ ہم آن لائن کلاسز کا لینا ہمارے لیے تو امپاسبل ہے. میرا نام محمد احسن ہے, میں جی سی یونیورسٹی فیصل آباد سے اسٹڈی حاصل کر رہا ہوں اور میں پاکستان کے صوبے بلوچستان کے ڈویژن خوزدار سے تعلق رکھتا ہوں. نوٹیفیکیشن آیا کہ آپ کی آن لائن کلاسز ہونے جا رہی ہیں, تو ہمارے ہاں تو یہاں پر بہت زیادہ پرابلم ہے. نیٹ تو بالکل کام نہیں کرتا, 3G 4G تو دور کی بات, ہمارے ہاں تو 2G بھی کام نہیں کرتا. اگر آن لائن کلاسز ہوئی تو ہمارے لیے تو لینا وہ بہت زیادہ امپاسبل ہوگا اور ہماری اسٹڈی ضائع ہوگی. کائنڈلی کسی دوسری تجویز پر غور کیا جائے جس سے ہماری جون سی ہے اسٹڈی, وہ اسٹڈی پر کوئی افیکٹ نہ ہو. آپ نے اسٹوڈنٹس کے مسائل سنے کہ ان کو کنیکٹیویٹی, موبائل, ٹیکنالوجی, یہ سارے چیلنجز آ رہے ہیں, یہ ہم نے دیکھا. اور یہ سب سے زیادہ وہ کمپلینٹس ہیں جو ظاہر ہے ہائر ایجوکیشن کمیشن کو بھی آ رہی ہیں اور وائس چانسلرز کو بھی آ رہی ہیں, اور جو سب سے بڑا ایک چیلنج ہے تمام ملک بھر میں آن لائن ایجوکیشن کے لیے, اور یہ ہم نے اسٹوڈنٹس کا ورژن سنا. اس کے بعد ہم سے کچھ عرصے پہلے بڑی بات میں شفقت محمود صاحب نے آن لائن ایجوکیشن کے حوالے سے کچھ بات کی تھی. آئیے سنتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں. انٹرنیشنلی یہ دیکھا گیا ہے کہ آن لائن ایجوکیشن سسٹم جو ہے اس نے کافی ریسکیو کیا ہے بہت سی بڑی بڑی یونیورسٹیز کو, اور اس کو بھی پاکستان میں انفارچونیٹلی اتنا نہیں ہے جتنا ہونا چاہیے. تو آپ کا اس بارے میں کیا کوئی فیوچر میں سوچیں گے, ابھی کوئی اسٹریٹجی ہے کہ کم از کم اگر فیوچر میں خدا نخواستہ کچھ بھی ایسا ہوتا ہے تو ہمارے پاس ایک سسٹم ایسے ہو کہ وہ فوراً کلک کرتے ہی پھر یہ بات نہ ہو کہ اسکول بند ہو گئے ہیں تو پیرنٹ شور مچائیں, نہ بند ہو تب بھی شور مچائیں. ہم نے یونیورسٹی لیول کے اوپر جو ویب بیسڈ اور آن لائن ایجوکیشن ہے اس کے لیے بھی پورا بندوبست کرنا شروع کر دیا ہے. یہ پہلی دفعہ اتنا بڑا چیلنج فیس ہوا ہے, تو میرا خیال ہے کہ اس میں سے جو ایک نتیجہ نکلے گا جو کہ شاید مستقبل کے لیے کہتے ہیں نا ہر کالے جو بادل ہے اس میں کوئی سلور لائننگ ہوتی ہے, تو اس میں شاید یہ ہم اپنا جو آن لائن اور اس قسم کا ڈسٹنس لرننگ ہے اس کا نظام جو ہے اس کو بہتر کر لیں اس سارے سلسلے میں. اس سے جڑا جو ظاہر ہے سب سے بڑا مسئلہ تھا جو ہم نے جیسے ہم ڈسکس کرتے آ رہے ہیں وہ کنیکٹیویٹی کا ایشو تھا. تو ہماری جو ٹیلی نار کے CEO ہیں ان سے بات ہوئی تھی اور انہوں نے اس بارے میں کیا کہا تھا وہ بھی ہم سنیں گے. لیکن اس کے بارے میں ہم یہ بتا دیں کہ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے ہمارے پروگرام میں جو HEC چیئرمین ہیں انہوں نے یہ کہا تھا کہ ہم ایک تعلیمی بنڈل جو ملک کے مختلف علاقے ہیں اس سلسلے میں جو ٹیلی کوز ہیں یا جو مختلف جو کمپنیز ہیں ٹیلی کمیونیکیشن کی جو انٹرنیٹ سروسز وغیرہ دیتی ہیں ان سے ہمارا رابطہ ہے, اور کچھ عرصے میں ایک باقاعدہ ایک تعلیمی بنڈل اناؤنس ہوگا. تو وہ بھی ایک ہے, اس سلسلے میں مختلف جو کمپنیز ہیں ان سے بات چیت جاری ہے. تو تمام جو اسٹوڈنٹس ہیں ملک بھر کے ان کو 40 GB 50 GB اور اس طرح کے جو پیکیجز ہیں وہ سستے داموں دیے جائیں گے, اور کچھ جگہوں پہ شاید سبسیڈائز بھی ہوں گے جس میں HEC جو ہے وہ ٹیلیکوز کو کچھ رقم دے گا اور اس کے بعد وہ سبسیڈائز پیکیجز وہ اسٹوڈنٹس کو دیں گے جو یونیورسٹیز کے ساتھ رجسٹرڈ ہوں گے, ظاہر ہے اپنی تمام وہ جو ہے وہ ڈیٹیلز دیں گے. تو یہ ایک مسئلہ ہے. لیکن آئیے اب ہم سنتے ہیں کہ جو ٹیلی نار کے CEO تھے انہوں نے تعلیمی جو مسائل تھے اور وہ کیا کردار ادا کر سکتے ہیں, انہوں نے کیا کہا تھا, یہ سنتے ہیں.
इरफान साहब, इस वक्त जिस पर हमने काफ़ी 2-3 प्रोग्राम भी किए, जो ऑनलाइन क्लासेस हैं उसमें बड़ा मसला एक तो कनेक्टिविटी का आ रहा है स्टूडेंट्स के लिए, और दूसरा क्या कोई टेलीकॉम कंपनीज जो हैं क्या उनको भी थोड़ा सा इन स्टूडेंट्स की मदद करनी चाहिए, क्योंकि ये एजुकेशन जो है वो भी इस वक्त सिचुएशन वही फेस कर रहा है जो हमारी इकोनॉमी फेस कर रही है, और खुदा न ख्वास्ता हम वहाँ पे भी डिक्लाइन से बचने के लिए क्या टेलीकॉम कंपनीज कर सकती हैं व्हेन इट कम्स टू स्पेशली कनेक्टिविटी के जो मसाइल हैं, डेटा के मसाइल हैं। बहुत से शहरों में तो अभी तक 3G भी नहीं पहुंचा, तो क्या मदद कर सकते हैं आप पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के? जी, ये आपने बिल्कुल सही फरमाया कि जहाँ तक हमारा जो डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर का ताल्लुक है तो हम बहुत सी अक़वाम के मुकाबले में काफ़ी पीछे हैं, और हमारा जो फोकस टेक्नोलॉजी के ऊपर या डिजिटाइजेशन के ऊपर होना चाहिए था वो माजी में नहीं रहा, और अब एक क्राइसिस में ये चीज़ें जो है, वीकनेसेस जो हैं वो सामने आ रही हैं। बहुत से ऐसे स्कूल और अदारे जिन्होंने कभी भी ऑनलाइन लर्निंग के ऊपर फोकस नहीं किया था, ज़ाहिर है वो उस तरह से रेडी नहीं है, ना कंटेंट के हवाले से, ना इंफ्रास्ट्रक्चर के हवाले से, और ना ही स्टूडेंट्स के पास वो मौके हैं जो कि एडवांस ममालिक में हैं। सो हमें ये एज अ नेशन देखना होगा कि इस क्राइसिस को कैसे हम काबू पा सकते हैं, क्योंकि ये एक चैलेंज है जो कि कई माह तक रह सकता है, और ज़ाहिर है उस दौरान में हमने अपने बच्चों को, स्टूडेंट्स को, तालिब इल्मों को तालीम के मौके से ये वक्त ज़ाहिर नहीं किया जा सकता। तो जहाँ तक टेलीकॉम कंपनीज का ताल्लुक है तो हमारा सबसे बड़ा तो ये है जी फोकस इस वक्त कि हमारी जो सर्विसेज हैं वो सीमलेस तरीके से लॉकडाउन के दौरान भी पूरे मुल्क के कोने कोने में मौजूद रहें और सीमलेसली हम अपने सार्फिन तक, आवाम तक पहुँचा सकें। इस सारे मामले पे जो तमाम यूनिवर्सिटीज़ हैं, तलबा और तलबात हैं, वो देख रहे हैं जिस इदारे की तरफ, वो है हायर एजुकेशन कमीशन। रियाजुल हक, बहुत शुक्रिया। मसाइल यकीनन नाज़रीन आपने देखा रियाज की रिपोर्ट में काफ़ी ज़्यादा हैं, लेकिन अहम मामला ये है कि ख़ुद HEC एक बड़े माशी बहरान का शिकार है, माली वसाइल की कमी है। ऐसे में ये सिस्टम कितना काबिल अमल हो सकता है, क्योंकि कोरोना की वबा के बारे में WHO खबरदार कर चुका है कि ये वायरस शायद कभी ख़त्म ना हो, और जुलाई के वस्त तक खुदा न ख्वास्ता पाकिस्तान में केसेस की तादाद 2 लाख तक बढ़ सकती है। क्या पाकिस्तान का हायर एजुकेशन सेक्टर इस चैलेंज से निमटने के लिए तैयार है? इन तमाम सवालात पर बात करेंगे नाजरीन। चेयरमैन हायर एजुकेशन कमीशन डॉक्टर तारिक बनोरी साहब एक दफ़ा फिर हमारे साथ मौजूद हैं, लेकिन पहले एक कमर्शियल ब्रेक लेते हैं, उसके बाद फिर डॉक्टर साहब से तफसीली गुफ्तगू करेंगे। वेलकम बैक नाजरीन। एजुकेशन पर खुसूसी प्रोग्राम, स्टूडेंट्स के जितने भी मसाइल थे ब्रेक से पहले हमने आपके सामने रखे। रियाजुल हक ने उस पर तफसीली रिपोर्ट दी आपको, और मुख्तलिफ स्टूडेंट्स मुल्क भर में जहाँ जहाँ से उन्होंने अपने पैगामात हमारे साथ, अपने कंसर्न्स हमारे साथ शेयर किए थे, इस वक्त वो सारे हम सामने रखेंगे। हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन जनाब डॉक्टर तारिक बनोरी साहब हमारे साथ मौजूद है। डॉक्टर साहब बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। काफ़ी स्टूडेंट्स जो हैं वो इस वक्त हमारे प्रोग्राम को देख रहे हैं, बहुत सारे लोगों ने हमें सवालात भी भिजवाए, वीडियो मैसेजेस भी भिजवाए। उस पर जाने से पहले जो आपसे ये जानना चाहेंगे, जो पेंडेमिक आया उसमें दुनिया भर में अगर देखा जाए तो कोई भी सेक्टर ऐसा नहीं था कि जो इस किस्म की वबा के लिए और अचानक जो आउटब्रेक हुआ उसके लिए तैयार हो। किसी भी शुबह ज़िंदगी को आप उठा के देख लें, खुसूसन एजुकेशन ने इसे जो है दुनिया भर में काफ़ी इससे यूनिवर्सिटीज़ हों, स्कूल्स हों, कॉलेजेस हों, कोई ऐसा मुल्क नहीं है जहाँ पे शायद इस वक्त तालीमी शुबा जो है वो ज़्यादा मुतासिर ना हुआ इस पेंडेमिक से। क्या मसाइल और क्या चैलेंजेस जो थे वो यहाँ पे पाकिस्तान में हमें फेस करने पड़े इस सेक्टर में, और क्या ऐसे चैलेंजेस हैं जो हमें अब साथ लेकर चलने हैं जिनके अभी तक हम हल नहीं ढूंढ पाए? जी, मसाइल तो बहुत ज़्यादा हैं, मगर बेसिकली हमने उनको 2 हिस्सों में डिवाइड किया है। एक तो ये है कि स्टूडेंट्स की कनेक्टिविटी का बहुत बड़ा इशू है। तो कहीं पे हमें फिगर्स मिल रही हैं कि 30%, 20%, कहीं पे 10 या 8-10% स्टूडेंट्स जो हैं वो ऑनलाइन किसी भी मटेरियल को एक्सेस नहीं कर पा रहे थे। उसकी कई वजह हैं, उनके पास पैकेजेस नहीं है, वहाँ पे इंटरनेट नहीं है, इंटरनेट स्लो है। तो इस सब में अब हमने एक प्लान ऑफ एक्शन तैयार किया। ऑब्वियसली पूरे प्लान ऑफ एक्शन को तो कई साल लगेंगे, लेकिन जो इमीडिएट काम है वो हम उस पर कर रहे हैं, विच इज़ के
ٹیلی کام کمپنیز کے ساتھ ہم نے ایگریمنٹ کیا ہے کہ وہ سستے پیکیجز دیں گے اسٹوڈنٹس کے لیے، اور 1 جون سے پہلے وہ آ جائیں گے سامنے۔ ہم نے ڈیٹا پیکیجز بنائے ہیں کہ اسٹوڈنٹس کے لیے جو ہے اگر لوکل ایریاز میں ایکسیس کرنا ہو ان کو ایکسیس کر سکیں۔ نمبر 3 یہ ہے کہ کوئی ایسا فیسلٹی ہو، لون فیسلٹی، تاکہ جن کے پاس ڈیوائسز نہیں ہو تو وہ بھی وہ حاصل کر سکیں۔ سو دیر آر نمبر آف تھنگس جو کہ آلریڈی اس وقت ایک پیکیج بن چکا ہے، اینڈ وی ول بی اناؤنس سون۔ بفور یو کم ان دی ادر ایشو از کوالٹی، کہ یونیورسٹیز کو بھی اور فیکلٹی کو بھی اس میں کوئی بیک گراؤنڈ نہیں تھا یہ آن لائن ایجوکیشن دینے کا، تو اس میں کوالٹی کے بہت سیریس مسائل تھے۔ تو اس کے اوپر بھی ہم نے ایک 8 پوائنٹ ایجنڈا یونیورسٹیز کے ساتھ شیئر کیا ہے، جس کی رپورٹس کل ہمیں ایکسپیکٹڈ ہیں کہ کل آئیں گی، اس کو ہم دیکھ کے پھر مزید ان کے اوپر عمل کریں گے۔ جی اچھا ڈاکٹر صاحب، یہ جو اسپیسیفکلی آپ جس مسئلے کی بات کر رہے ہیں، کنیکٹیوٹی کی، لیک آف ریسورسز کی، ڈیٹا اویلیبلٹی کا ایشو، یا ایسے میں جس علاقوں کی بات کر رہا ہوں وہ تو بالکل کٹے ہوئے علاقے تھے، 70 سال تک پاکستان کے قبائلی علاقوں کی بات کر رہے ہیں، وہاں پر تو 3G انٹرنیٹ نہیں ہے۔ آج تو ہم تو باقی پاکستان میں تو اب 5G کی باتیں ہو رہی ہیں، 4G تو آلریڈی ہے۔ وہاں کے اسٹوڈنٹس جو ہیں، اس لیے آپ کو زیادہ توجہ دینی پڑے گی، کیونکہ دیکھیں گزشتہ 70 سالوں سے وہاں پر تو ایسے ابھی بھی علاقے ہیں کہ بجلی گیس تک وہاں پہ نہیں ہے، انٹرنیٹ تو چھوڑے۔ تو وہاں کے جو اسٹوڈنٹس ہیں، وہاں پہ جو سہولیات کا فقدان ہے، ان کے لیے ہم سب کو زیادہ کام کرنا ہوگا۔ مجھے بطور صحافی، آپ کو بطور HEC چیئرمین، اور ہم بار بار یہ معاملات جو ہیں یہ شفقت محمود صاحب کے ساتھ بھی اٹھاتے رہے ہیں، تو یہ جو لاکھوں وہاں پر قبائلی علاقوں کے اسٹوڈنٹس ہیں، ان کے لیے آپ کو کوئی اسپیشل کرنا پڑے گا اس پینڈیمک میں، خصوصاً وہ لوگ جو کہ آن لائن کلاسز، میں سوچ نہیں سکتا کہ باجاوڑ یا مومند ایجنسی میں کون ایسا اسٹوڈنٹ ہوگا ہی از ایبل ٹو سوئچ آن ہز انٹرنیٹ اور وہ کنیکٹ ہو جائے اور آن لائن کلاسز اپنی لے سکے۔ نہیں، یہ بالکل آپ ٹھیک بات کہہ رہے ہیں۔ ہمارے سامنے اس وقت فاٹا از نمبر 1 بلوچستان، وہاں پہ 7 ڈسٹرکٹس ایسے ہیں جس میں پرابلمز ہیں، گلگت بلتستان اینڈ دین AJK، اور پھر کچھ ریموٹ ایریاز میں دوسرے انٹیریئر سندھ، سدرن پنجاب وغیرہ میں بھی ہیں پرابلمز، مگر یہ 4 بڑے ایریاز ہیں جن پہ ہم خاص طور پہ توجہ دے رہے ہیں۔ اس میں 2-3 چیلنجز ہیں۔ کئی جگہ پہ تو ویسے ہی انٹرنیٹ کے اوپر وہ ریسٹرکشنز ہیں، تو ہم نے ایک وائٹ لسٹ بنائی ہے تاکہ اس تک ایکسیس جو ہے وہ آسان ہو سکے۔ دوسرا، اسی کے لیے ہم نے یہ ڈیٹا پیکیجز کا آئیڈیا ڈیولپ کیا ہے کہ وہاں پہ ہم لوکلی ڈیٹا پیکیجز پہنچا دیں تاکہ لوگ وہاں پہ لوکلی اس کو ایکسیس کر سکیں۔ تو ابھی جیسے ہی ہمارا یہ اس کی فنڈنگ کا اور اس کے پلانز کا وہ کمپلیٹ ہوتا ہے تو اس کو ہم اناؤنسمنٹ کر دیں گے انشاءاللہ۔ میری ایکسپیکٹیشن ہے کہ اگلے ہفتے میں، لیکن ڈیفینیٹلی بیفور 1 جون وی ول۔ اچھا ٹھیک ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، ملیحہ خان نے ایک کوشچن بھجوایا ہے ٹویٹر پر مجھے ٹیگ کر کے، وہ BS فائنل ایئر کی اسٹوڈنٹس ہیں۔ HEC نے یہ اعلان کیا تھا کہ وہ آن لائن کلاسز وغیرہ کا انتظام کریں گے، لیکن کچھ مسائل ایسے ہیں جن کا ابھی تک حل نہیں نکالا گیا۔ فار ایگزامپل، جو لوگ بالکل فائنل سٹیجز پہ اپنی ڈگری کے تھیسز ان کے ہیں، وہ ڈیٹا کلیکشن کیسے کریں گے؟ جو سپروائزر ہیں ان سے بھی ان کے رابطے کوئی زیادہ نہیں ہو پا رہے۔ ان کے تھیسز کیا کوئی کینسل ہو سکتے ہیں، ڈیلے ہو سکتے ہیں؟ کیونکہ بہت سارے اسٹوڈنٹس جو ہیں ان کے ایسے مسائل ہیں کہ جن کی ڈگریز جو ہیں تقریباً وہ ختم ہو چکی ہیں، لیکن تھیسز اور ریسرچ جو ہے اٹس فنڈامنٹل پارٹ، اس کے بغیر تو ڈگری کمپلیٹ نہیں ہو سکتی۔ تو اس پر کیا آپ کریں گے، کیا سجیسٹ کریں گے؟ HEC کیا کر چکی ہے، کیا کرے گی آئندہ چند دنوں میں اس پر؟ اچھا، ہمارے سامنے جو لوگوں نے پوائنٹ ریز کیا ہے وہ ایک تو اس کا آن لائن تھیسس ڈیفنس کا پوائنٹ ہے، اور سپروائزر کے ساتھ انٹریکشن۔ ریسرچ کرنے کا ایشو لوگوں نے اس لیے نہیں ریز کیا کیونکہ نارملی اس وقت تک ریسرچ اٹ سیلف ختم ہو چکی ہوتی ہے، لوگ لکھ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ریزلٹس اگر اس وقت ریسرچ کر رہے ہو تو پھر وہ لکھیں گے کب؟ تو نارمل زیادہ تر ہمیں لوگوں نے یہ اس کے اوپر آن لائن ڈیفنس کے اوپر اور سپروائزر کے ساتھ انٹریکشن، اس پہ ہم نے یونیورسٹی کو انسٹرکشنز جاری کر دی ہیں کہ آن لائن ڈیفنس کی ہم نے اجازت دے دی ہے۔ آن لائن سے مقصد یہ ہے کہ وہ اورل ڈیفنس لے سکتے ہیں، مطلب ہے ان کو ٹیلی فون پہ یا اس پہ واٹس ایپ پہ یا زوم پہ
किसी एक के ऊपर भी वो कर सकते हैं, तो उससे एक ये प्रॉब्लम हल हो जाएगा। बाकी भी हमने गाइडलाइंस इशू की हैं कि ग्रेजुएटिंग स्टूडेंट्स के लिए स्पेशल प्रोविजंस होनी चाहिए ताकि उनको आसानी से हम। अच्छा डॉक्टर साहब, फीसेस की बात कर रहे हैं, अगर प्राइवेट स्कूल्स की बात की जाए तो वहां पर तो कोर्ट के डिसीजंस आ गए, 20 से 25% तक जो है वो रिलीफ फराम किए गए पेरेंट्स को। अब यूनिवर्सिटीज की भी बहुत बड़ी तादाद जो है वो स्टूडेंट्स जो हैं वो वर्किंग क्लास फैमिली से उनका ताल्लुक होता है। खुद सरकारी यूनिवर्सिटीज़ में भी उनकी मुख्तलिफ किस्म की फ़ीसेस होती हैं, लेकिन खुसूसन जो तलबा स्टूडेंट्स जो हैं वो तलबा तालिबात वो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं। अब यही जो रिलीफ है, तकरीबन वज़ीर आज़म साहब ने भी मुख्तलिफ सेक्टर्स को रिलीफ दिया है, फिर आगे एजुकेशन सेक्टर्स में मतलब स्कूल्स ने तकरीबन तमाम पेरेंट्स को रिलीफ दिया है। ऐसे स्टूडेंट्स जो कि इन यूनिवर्सिटीज़ में पढ़ रहे हैं उनके लिए HEC ने क्या कोई मैकेनिज़्म बनाया, क्या कोई, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो हैं वो हकीकतन इतनी प्रॉब्लम्स में हैं कि मेरे पास काउंटलेस मैसेजेस खुसूसन फेसबुक पे और ट्विटर पे आ रहे हैं कि आप इस मसले को जो है वो HEC के साथ भी उठाएं, शफकत महमूद साहब जो कि फेडरल मिनिस्टर हैं उनके साथ भी उठाएं कि कम अज़ कम जिस तरह स्कूल्स में 15-20% रिलीफ दिया गया है उसी तरह यूनिवर्सिटीज़ में भी स्टूडेंट्स को जो है ये रिलीफ दिया जाए मौजूदा हालात में। देखें, दिस इज़ नॉट ये इशू है फाइनेंशियल रिलीफ प्रोवाइड करने का, जो कि गवर्नमेंट को चाहिए कि वो रिलीफ प्रोवाइड करें। जैसे कि गवर्नमेंट ने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को दिया है, दूसरी इंडस्ट्रीज़ को एक सपोर्ट प्रोवाइड किया है, तो एजुकेशन आल्सो इज़ अ मेजर इंडस्ट्री, कुछ पब्लिक सेक्टर में है, कुछ प्राइवेट सेक्टर में, और ये हमारी एक स्ट्रेटिजिक इंडस्ट्री है। हम ये नहीं चाहते कि ये इंडस्ट्री बैठ जाए, तो गवर्नमेंट को चाहिए कि वो इसके लिए रिलीफ प्रोवाइड करें। उस रिलीफ में गवर्नमेंट कह सकती है कि जी आप जो हैं स्टूडेंट से फ़ीस ना लें, हम आपको फ़ीस दे देंगे, यू नो, दोज आर थिंग्स विच द गवर्नमेंट कैन डू। लेकिन आपको इसको इस पॉइंट से देखना चाहिए कि ये जो एक सेक्टर है इसको हमने बरकरार रखना है। हम ये नहीं चाहते कि आइंदा लोगों को सारी तालीम के लिए दूसरे मुल्कों में जाना पड़े क्योंकि हमारी सारी यूनिवर्सिटीज़ बैंकरप्ट हो चुकी हों। अच्छा डॉक्टर साहब, मज़ीद कोई 3-4 इन्हीं लाइन पे जो सवालात हमारे सामने आए मुख्तलिफ स्टूडेंट्स पाकिस्तान भर से जो उन्होंने हमें भिजवाए हैं, उनमें एक पॉइंट ये भी है कि जो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट्स हैं, प्रैक्टिकल मज़ामीन है, फॉर एग्जाम्पल मेडिकल है, इंजीनियरिंग वगैरह है, उनको लैब की ज़रूरत होती है, वो सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस से मसला हल नहीं होगा। मौजूदा सूरत हाल में क्या पॉसिबिलिटीज़ क्या हैं, उन स्टूडेंट्स को कैसे फैसिलिटेट किया जा सकता है, क्योंकि ये चीज़ें हम ऑनलाइन एजुकेशन से तो कर नहीं सकते। काफ़ी बड़ी तादाद है इंजीनियरिंग साइंस के स्टूडेंट्स की, मेडिकल के स्टूडेंट्स की, वो लैब के बगैर तो जारी नहीं रख सकते। उसके लिए क्या लाएअमल इख्तियार करेंगे? इसमें अल्टीमेटली तो ये जो एग्ज़ाम का भी और कोर्स का ये हिस्सा हमने यूनिवर्सिटी से ये कहा है कि इसको डिफ़र कर दें, जब यूनिवर्सिटीज़ खुलेंगी तो फिर उस सब सेगमेंट को पूरा कर लें। देखें, चीज़ ये है कि ये कोरोना जो है इट्स अ बिग प्रॉब्लम, इसके कई मसाइल हैं, और यू नो अगर हम सिर्फ ये करें कि जी इसको हम हर चीज़ परफेक्टली करेंगे और कोरोना का बिल्कुल कोई असर नहीं होगा, आई थिंक दैट इज़ अ ड्रीम। ऐसे नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ उसका इम्पैक्ट पड़ेगा। सो प्रैक्टिकल्स के लिए हमने ये किया कि जब यूनिवर्सिटीज़ खुलें तो वो सारा का सारा सेगमेंट उसमें रखें और उसको एक एक्सेलरेटेड पेस पे आप एड्रेस करें। ये नहीं हो सकता कि हम इसको इसमें थोड़ा बहुत कुछ हो सकता है, उसको कहते हैं वर्चुअल लैब्स का एक आइडिया। वर्चुअल लैब्स में जैसे ड्रोन्स वगैरह यूज़ करके और लोगों को वो डेमोन्स्ट्रेशन देते हैं, लेकिन जो हाथ से काम करने का तरीका है वो उसके तहत नहीं हो सकता, इसलिए उसको डिफ़र करना पड़ेगा। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, विफाक ने फिर बाकी सूबों ने भी, सिंध ने भी एक फ़ैसला ये किया कि गुज़श्ता सालों की कारकर्दगी की बुनियाद पर जो बोर्ड स्टूडेंट्स हैं 9th 10th के, वो उनको प्रमोट किया जाए। अब सिंध का इस पर पहले मौक़िफ़ ये था कि ऐसा कोई कानून मौजूद नहीं है। आप क्या समझते हैं बतौर एजुकेशनलिस्ट कि क्या यही हमारे पास एक ऑप्शन था या इसके अलावा कुछ किया जा सकता था? मतलब एटलीस्ट कम अज़ कम एक वाइवा फ़ोन के ज़रिए गुफ्तगू उस्ताद से 10-15 मिनट की असेसमेंट, क्या ये होना चाहिए था या ये भी हम नहीं कर सकते थे मौजूदा हालात में? नहीं यार, देखें, तालीम जो है ना, इसमें असेसमेंट तालीम का सेंट्रल हिस्सा है। असेसमेंट के बगैर तालीम नामुकम्मल है।
तो हम तो किसी भी सूरत में ये नहीं चाहते कि हमारी ये 2 नंबर की यूनिवर्सिटीज़ बन जाएं जिसमें बग़ैर असेसमेंट के, बग़ैर पता किए कि लोगों ने इल्म हासिल किया नहीं किया, मेहनत की नहीं की, उसके बग़ैर ही डिग्रियां देना शुरू कर दें। ये तो मतलब है अपनी तालीमी सिस्टम को एक डिस्ट्रॉय करने वाली बात है। तो आई डोंट थिंक दैट इज़ गुड। FSC पे ये होता है कि वो सिर्फ फाइनल एग्ज़ाम नहीं, वो 4 साल का प्रोग्राम है, उसमें लोगों ने कई चीज़ें पढ़ी होती हैं, तो हम उसके बेसिस पे कुछ असेस कर लेते हैं कि अगर ये करते तो कैसा होता। लेकिन यूनिवर्सिटी ने जब डिग्री देनी होती है तो हमें ये मुतमईन अपने आप को करना है कि उन्होंने जो चीज़ें हमने कही हैं कि इनको आनी चाहिए वो इनको आ गई हैं, उसके बगैर हम डिग्री देने पे तैयार नहीं हैं। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, जो ऑनलाइन एजुकेशन, जारी बात है पहली दफ़ा इतने बड़े सतह पर पाकिस्तान में मजबूरन ये शुरू करना पड़ा, स्कूल से लेकर और यूनिवर्सिटी लेवल तक। कुछ मसाइल तो ऐसे हैं जो टीथिंग प्रॉब्लम थी शुरू में, वो तो चले हल हो गई। कुछ मसाइल जो हैं वो बड़े संजीदा नोयत के हैं। फॉर एग्जांपल इवन टीचर्स के लिए जो है ऑनलाइन सिस्टम पर ऑपरेट करना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल था, उनको भी काफ़ी सीखना पड़ेगा, स्टूडेंट्स को भी मज़ीद सीखने की ज़रूरत है। अब इसमें क्या कोई हेल्पलाइन है 24/7 जिस पर शिकायत रजिस्टर हो सकें, और जो सीरियस नोयत की शिकायत हैं जो काफ़ी ज़्यादा जिनकी तादाद बढ़ चुकी है, उस पर कोई एक्शन और कोई लाए अमल तय किया जा सके? कहने का मकसद ये है कि फॉर एग्जांपल अगर मैं स्टूडेंट हूँ तो मैं कहाँ जाऊँ? अगर मुझे प्रॉब्लम्स हो रही हैं, मैं अपने स्कूल यूनिवर्सिटी से बात कर करके थक चुका हूँ, मैं कहाँ जाऊँ, किससे मैं अपनी जो है शिकायत सुनाऊँ? जी, इसमें 3 हमारे वो हैं। एक तो ये है कि वैसे ही HEC की अपनी एक कंप्लेंट पोर्टल है जिसके ऊपर लोग कंप्लेंट करते हैं, फिर प्राइम मिनिस्टर कंप्लेंट पोर्टल है, उस पर भी होते हैं, फिर डायरेक्टली भी हमें ईमेल्स आती हैं। हमारी पॉलिसी ये है कि वो इस वक्त जो रेशो है बिटवीन जेन्युइन और नॉन जेन्युइन वो भी काफ़ी वो डिस्टॉर्टेड है। तो हमारी पॉलिसी ये है कि उस स्टूडेंट का नाम और ID और अपना CNIC नंबर वगैरह वगैरह होना चाहिए, ताकि और कोर्स कौन से कोर्स की बात कर रहे हैं, जेनेरिक चीज़ें ऐसी नहीं आती, तो उसके साथ हमें इंफॉर्मेशन मिले तो फिर हम फौरी तौर पे उस पर अमल करते हैं। उस ऐसी कंप्लेंट्स की प्रोपोर्शन जिसमें कि लोग स्पेसिफिकली हमें बताते हैं कि ये फ़लाँ कोर्स है, फ़लाँ यूनिवर्सिटी है, फ़लाँ उस्ताद हैं, और अपना भी वो उसमें इंफॉर्मेशन देते हैं, वो उसकी प्रोपोर्शन बहुत कम है। ज़्यादातर जो है वो लोग जो हैं जनरली ये बात कर रहे हैं कि जी ये मसाइल हैं। तो स्टूडेंट से मेरी रिक्वेस्ट ये है कि आप इसको स्पेसिफिक तौर में हमारे पास कंप्लेंट्स भेजें ताकि हम उनके ऊपर अमल कर सकें। जो जेनेरिक कंप्लेंट्स होती हैं फिर उसका पता नहीं चलता कि ये इसके बारे में हम क्या करें, ठीक है ना। तो एक ये बात है, लेकिन जो बुनियादी चीज़ है वो ये है कि इट इज़ वेरी ट्रू कि हमारे यूनिवर्सिटीज़ में बहुत कम प्रोफेसर्स ऐसे हैं जिनकी एक्सपीरियंस थी और जिनको समझ आती थी कि ये काम कैसे करना है, और उन प्रोफेसर्स के बारे में कोई कंप्लेंट्स हमारे पास नहीं आ रही जो टॉप की यूनिवर्सिटीज़ हैं और जो टॉप के प्रोफेसर्स हैं। लेकिन कई ऐसे प्रोफेसर्स हैं जिनने पहले कभी ये काम नहीं किया, वो हर चीज़ नए सिरे से उनको सीखनी पड़ रही है, सो उसमें ऑब्वियसली स्लिपेजेस आ रही हैं। उनके लिए हमने गाइडलाइंस भी, ट्रेनिंग भी, और अब हमने उनसे सबसे रिपोर्ट्स मंगवाई हैं ताकि जहाँ पे हमें लगे कि इस वक्त बहुत सीरियस प्रॉब्लम्स हैं तो उनको हम बिल्कुल। चले डॉक्टर तारिक बिनोरी साहब, मुझे एक कमर्शियल ब्रेक के लिए जाना है। नाज़रीन, बड़ी अहम यहाँ पे डॉक्टर साहब ने बात की, और हम कोशिशें करेंगे कि ब्रेक से बाद जब वापस आएँ तो स्क्रीन पर हम जो भी HEC के कॉन्टेक्ट्स हैं, ईमेल एड्रेस वगैरह है जहाँ पर आप अपनी कंप्लेंट बहैसियत स्टूडेंट कर सकते हैं, और उस पर जिस तरह डॉक्टर साहब ने कहा फ़ौरन एक्शन भी लिया जाता है। लेकिन साथ में उन्होंने ये कहा कि आप अपना ID नंबर, अपनी क्लास, अपना पूरा नाम, अपनी यूनिवर्सिटी, ये पूरी तफसीलात के साथ अगर आपकी जो कंप्लेन है वो HEC के पास जाए तभी उस पर एक्शन होगा, और ज़रूर एक्शन होगा। क्योंकि अगर आप सिर्फ एक 2-3 लाइनें लिख के भिजवा के जेनेरिक सी एक कंप्लेन होगी तो उस पर बहुत सारे लोग जो हैं वो वैसे ही कंप्लेन करना चाहेंगे। तो कोशिश ये किया कीजिए कि अपनी पूरी तफसीलात के साथ जो है ये कंप्लेंट करें। वक्त हुआ चाहता है एक ब्रेक का, जिसके बाद डॉक्टर तारिक बिनोरी के साथ हमारी ये गुफ्तगू जारी रही।
वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान भर के स्टूडेंट्स के मसाइल पर बात हो रही है, चाहे वो स्कूल्स के मसाइल हैं, कॉलेजेस के हैं, यूनिवर्सिटीज़ के हैं। हायर एजुकेशन कमीशन के चेयरमैन जनाब डॉक्टर तारिक बनूरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। मुख्तलिफ स्टूडेंट्स ने हमें सोशल मीडिया के ज़रिए, पैगामात के ज़रिए, ट्विटर और फेसबुक और इंस्टाग्राम के ज़रिए पैगामात भिजवाए, अपने सवालात भिजवाए, अपने मसाइल का तस्करा किया। कुछ ने हमें वीडियो मैसेजेस भिजवाए जो हमने दौरान प्रोग्राम उनको चलाया भी और डॉक्टर साहब से उन पर जवाब भी लिया। अब आगे बढ़ते हैं। डॉक्टर साहब, हायर एजुकेशन कमीशन ने ये ऐलान किया था जब ऑनलाइन एजुकेशन शुरू हुई थी, जब से ये पेंडेमिक पैरामा जब शुरू हुआ था पाकिस्तान में, स्कूल्स वगैरह, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटीज़ बंद कर दिए गए थे कि जो ऑनलाइन क्लासेस नहीं कर सकता उनकी हेल्प भी की जाएगी, और जो ऑनलाइन क्लासेस करवा रहे हैं, जो यूनिवर्सिटीज़ हैं, कॉलेजेस हैं, स्कूल्स हैं, उनकी HEC तो स्कूल्स नहीं लेकिन कम से कम यूनिवर्सिटीज़ की मॉनिटरिंग करेगी, उनकी कारकर्दगी का एक मरबूत निज़ाम जो है वो मौजूद है आपके पास। अब आपकी फाइंडिंग्स क्या है इस वक्त? क्वालिटी और डिलीवरी से मुतालिक जो है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स ने कंप्लेन शुरू में भी की, फिर कुछ टीचिंग प्रॉब्लम्स थी वो हल हो गई, लेकिन अभी भी बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो क्वालिटी और डिलीवरी से मुतालिक अभी भी बहुत बड़ा सवालिया निशान उठा रहे हैं हमारे सामने। तो आपकी क्या फाइंडिंग्स हैं अपनी हायर एजुकेशन कमीशन की इस बारे में? उसमें हमने रिपोर्ट्स मांगी थी यूनिवर्सिटी से जिन्होंने शुरू कर दिया था काम। ऑलरेडी हमारे पास कोई 40-50 यूनिवर्सिटी से कंप्लीट नहीं तो मेजॉरिटी उनकी रिपोर्ट्स आ चुकी हैं जिनको हम इस वक्त एनालाइज कर रहे हैं। सो अर्ली नेक्स्ट वीक हम उसके बारे में भी एक अनाउंसमेंट करेंगे कि उसके ऊपर क्या क्या अमल किया और उसके रिजल्ट क्या हैं इस वक्त। ठीक। अच्छा डॉक्टर साहब, ये बताइए कि ये पेंडेमिक चूंकि सबको पता अचानक ही आया, दुनिया का कोई तालीमी निज़ाम जो था वो उसके लिए तैयार नहीं था। अब एक तो ये कि क्या हमारा जो सिस्टम है उसमें कौन सी ऐसी चीज़ें थीं कि जो हमें पहले से तैयार होना चाहिए था, या इस स्टूडेंट्स और यूनिवर्सिटीज़ को आप अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है, गवर्नमेंट अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रही है, लेकिन फिर भी कुछ ना कुछ ऐसा नुकसान स्टूडेंट्स को यहाँ से उठाना पड़ा कि जो कि नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है, वो आपके अल्फाज में हम सुनना चाहेंगे कि क्या ऐसी चीज़ें हैं कि स्टूडेंट्स वॉन्ट बी एबल टू गेट दैट बैक, लेकिन फिर भी हम आपसे अगर आप शेयर करें हमारे व्यूवर्स के साथ। यार देखें, हमारी कोशिश तो ये है कि नुकसान ना हो, एंड आई मीन बुनियादी बात इसमें जो मैं आपसे कहना चाहता हूँ वो ये है कि देखें, लर्निंग जो है ये तो एक बायलैटरल कमिटमेंट है कि उस्ताद और स्टूडेंट्स दोनों की कमिटमेंट है। तो स्टूडेंट से हमारी इस वक्त रिक्वेस्ट ये है कि ये एक बहुत बड़ी इम्तिहान की घड़ी है, ये एक बिल्कुल जैसे जंग का ज़माना है, और द बेस्ट वी कैन डू इज़ कि हम अपने आप को इस जो ये लर्निंग प्रोसेस है इसको इंटरप्ट ना होने दें और हम खुद वो करें। तो देखें, इस वक्त मटेरियल तो हर जगह मौजूद है, किताबें भी हैं, इंटरनेट पे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मौजूद है, और हम ये कोशिश कर रहे हैं कि ये इन्फॉर्मेशन स्टूडेंट्स तक पहुँचे। जहाँ पे उनको ऑब्स्टिकल्स हैं हम ऑब्स्टिकल्स दूर करें, लेकिन स्टूडेंट से भी हम ये चाहते हैं कि आप ख़ुद इसमें मदद भी करें, अपनी भी मदद करें और हमारी भी मदद करें, ताकि हम मिल के इस चीज़ को आगे चलाएं। यूनिवर्सिटीज़ को हमने ये कहा, वाइस चांसलर को कल भी जब हमने मीटिंग की तो हमने ये कहा, मैंने वाइस चांसलर से कहा कि जी आप अपने प्रोफेसर्स के साथ ये वो करें कि वो पर्सनल इंटरेस्ट लें हर स्टूडेंट की सिचुएशन में, कि उनको तालीम पहुंचाना मेरा फ़र्ज़ है, और वो कोशिश करें, उसको फॉलो अप करें। अगर टेलीफोन पे हो सकता है टेलीफोन पे, व्हाट्सएप पे हो सकता है व्हाट्सएप पे, अगर जूम पे हो सकता है जूम पे, और ये उन तक पहुंचाएं मटेरियल। और स्टूडेंट से रिक्वेस्ट हमारी ऑपोजिट है कि आप भी स्टूडेंट्स अपने आप को एग्जर्ट करें, और ताकि वो मटेरियल आप तक पहुंचे, और जहाँ जितने प्रोफेसर्स कोशिश करें तो आप उसको रिसीव करें। ये हमारी एक जॉइंट मेहनत है। इसी तरह से अच्छा डॉक्टर साहब, काफ़ी सारे एग्जाम्स मुख्तलिफ लेवल पर, पेपर्स वगैरह जो हैं वो या तो डिले हो गए हैं, उसमें डिले आ चुका है, ताख़ीर से वो होंगे, या वो मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो चुके हैं, कैंसिल हो चुके हैं, लेकिन कुछ ऐसे भी इम्तहानात हैं जो अभी भी हो रहे हैं। एक मैसेज इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज जो है लाहौर का, वहाँ से आया था, फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं MBBS के,
وہ یہ بہت بڑی ان کی تعداد ہے، وہ یہ کہہ رہے ہیں بہت سارے کولیگز ان کے دور دراز علاقوں میں وہ آ نہیں سکتے، پھر بہت سارے ان کے فارن سٹوڈنٹس ہیں وہ بھی نہیں آ سکتے. کون سے ایسے امتحانات ہیں جو ابھی بھی مجبوری کے تحت کروانے پڑ رہے ہیں لیکن اس سے اسٹوڈنٹ کا نقصان ایسے ہوگا کہ ہر کوئی تو پہنچ نہیں سکتا ان ایگزامز کے لیے؟ نہیں، دیکھیں ایگزامز تو کسی صورت ون اور دی ادر وے از اے نیسیسٹی، کیونکہ اسیسمنٹ کے بغیر تعلیم نامکمل ہے، ادھوری ہے. لیکن ہم نے یونیورسٹیز کو جو ایڈوائس دی ہے اس میں یہ ہے کہ وہ ڈگری آف ڈیفیکلٹی کو سمجھیں. کچھ ایگزام جو ہیں وہ بہت مشکل ہیں، اس کے لیے یونیورسٹیز کے پاس سسٹم ہونے چاہیے، استاد کو طریقہ آنا چاہیے، اور اسٹوڈنٹس کے لیے بھی گائیڈنس ہونی چاہیے. اور جو آن لائن ایگزام ہیں دے آر ویری ڈیفیکلٹ. تو ہم نے یونیورسٹی سے یہ کہا کہ اگر آپ کے پاس یہ طریقہ نہیں ہے تو پھر آپ آن لائن ایگزامس میں نہ جائیں، کیونکہ یو ول ناٹ بی ایبل ٹو ہینڈل اٹ. اگر آپ نے کرنا ہے تو پھر یہ اسٹیپس ہیں، آپ وہ اسٹیپس کریں تاکہ پھر آپ آن لائن ایگزام لے سکیں. تو وہ پاسبل ہے، کئی جگہ یونیورسٹیز میں لوگ کر رہے ہیں آن لائن ایگزامس، ہمارے ہاں بھی پاسبل ہے، لیکن ہر کوئی نہیں کر سکتا. سو دی سمپلسٹ آنسر از کہ جب 15 جولائی کے بعد یونیورسٹیز انشاءاللہ کھلیں گی تو اس وقت ایگزامز اس وقت تک پوسٹ پون کر دیں. دوسرا پاسبلٹی یہ ہو سکتی ہے کہ اورل وائوا ووس، جس کو کہ ہم اگین ٹیلی فون پہ یا اس پہ زوم پہ یا واٹس ایپ پہ انڈیویجول اسٹوڈنٹس کا وائوا لے لیں، انٹرویو ان سے کر کے ان سے سوال پوچھ لیں. تیسرا یہ بھی ہے کہ یونیورسٹیز کو ہم نے یہ بھی کہا ہے کہ کنٹینیوس اسیسمنٹ ہونی چاہیے. ہر کلاس میں پروفیسرز کی رسپانسبلٹی کہ وہ اسیس کریں اور ساتھ ان کا گریڈز بناتے جائیں، تاکہ جیسے یہ سیمسٹر چلتا رہے تو ہمیں اس کی گریڈز کی اور ان کی اچیومنٹ کی سمجھ آتی رہے. سو یہ ایک ڈیفیکلٹی کے لیول کو دیکھ کے. اچھا ڈاکٹر صاحب دیکھیے، آپ نے 3-4 آپشنز سجیسٹ کیے. اگر ہم پشاور، ملتان، کراچی، لاہور، بڑے بڑے شہروں کی بات کریں، یہاں پر جو اسٹوڈنٹس بیٹھے ہوئے ہیں انہیں تو تیز انٹرنیٹ میسر ہوگا، لیپ ٹاپ میسر ہوگا، لیکن جو دور دراز علاقے جن کی ہم تفصیلی بات بھی کر چکے ہیں ان کو کافی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ان کے ساتھ کیا کریں گے؟ سب اسٹوڈنٹس یہاں پر پاکستان میں جو ہیں، اگر پشاور میں بیٹھا ہوا ہے اور جو باجاوڑ یا بلوچستان کے دور دراز علاقوں میں بیٹھا ہوا ہے، ان کے مسائل بالکل ڈیفرنٹ ہیں جو کراچی، لاہور، ملتان، پشاور کے اسٹوڈنٹس ہیں ان سے. ان سارے اسٹوڈنٹس کو ایک ہی طریقے سے ٹریٹ نہیں کیا جا سکتا ان کے مسائل کی وجہ سے. اس کا حل ڈھونڈنا جو ہے وہ کافی ضروری ہے. نہیں، وہ دیٹ از آلسو اے پاسبلٹی، لیکن یہ کہ یعنی اگر آپ صرف انٹرنیٹ کو نہ دیکھیں، اسی لیے ٹیلی فون، واٹس ایپ وغیرہ کی ہم بات کرتے ہیں کہ اس کی کوریج جو ہے وہ بہت زیادہ ہے. وہ اگین دیر سم ایریاز جس میں کہ ریسٹرکشن ہے، وہ بھی ہم کوشش کر رہے ہیں کہ اٹھ جائے، لیکن وہ تقریباً ہمارا ایسٹیمیٹ یہ ہے کہ 95% سے اوپر وہ کوریج اس کی آ جائے گی. ہم تو چاہتے ہیں کہ 100% تک تو اس کو لے کے آئیں. سو when we look at that situation, it's not as bad as ڈاکٹر طارق بنوری صاحب، thank you so much for joining us. ناظرین، آپ نے پروگرام دیکھا، کافی ڈاکٹر صاحب کا بہت شکریہ، انہوں نے ٹائم دیا. ریاض الحق اور ہماری پوری ٹیم نے کافی اس پر کام کیا تھا اس پروگرام پہ، اور بڑا کم ایسے ہوتا ہے کیونکہ ہمارا نیوز شو ہے، سیگمنٹڈ شو ہے، تو ہم 10-15 منٹ سے زیادہ ایک سیگمنٹ پر کام نہیں کر سکتے. لیکن ہم نے ڈیسائیڈ یہ کیا تھا چونکہ اس پورے پینڈیمک میں ایجوکیشن بہت زیادہ متاثر ہوا اور روزانہ کی بنیاد پر کافی سارے اسٹوڈنٹس جو تھے وہ ہم سے رابطہ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اپنے مسائل سے ہمیں آگاہ کر رہے تھے. تو ہم نے فیصلہ یہ کیا تھا کہ پورا 1 گھنٹہ پروگرام ہم اس پہ کریں گے. تو اس پر ایک تو اپنا فیڈ بیک آپ ضرور دیجیے گا، اور یہ ایک سلسلہ ایسے ہے کہ جس پر ہم جب ہمیں موقع ملے گا، جب آپ کے مسائل ہمارے سامنے آتے رہیں گے، ایجوکیشن پر ہم ضرور کام کرتے رہیں گے، کیونکہ اسٹوڈنٹس کا روشن مستقبل جو ہے وہ پاکستان کے روشن مستقبل کا جو ہے وہ اس کی ضمانت ہے، وہ ضامن ہے اس کا. آج کے پروگرام پر آپ کے فیڈ بیک کے منتظر رہیں گے. ہمارا ٹویٹر ہینڈل ہے @بڑی بات. مجھے میری ٹیم سمیت اجازت دیجیے. خدا حافظ.